सोहा जब से जागी थी अनाब को कॉल्स कर रही थी, लेकिन अनाब ने डेट बनते हुए एक भी कॉल रिसीव नहीं की थी। ऐसा तब होता था जब वो किसी बात से नाराज़ होती थी या फिर इसका मूड ऑफ होता था। दूसरी तरफ अनाब जो जहान को अपने नेक ख्यालात से आगाह कर रही थी कि वो आज कैसे सोहा को नाकों चने चबवाने वाली है। गुस्से में सोहा नाश्ता किए बिना यूं रवाना हो गई थी। अनाब गाड़ी में बैठते हुए जहान से मुखातिब होती है, ज़ारियान भाई ने तो आपको ट्रीट दे दी है, अब देखो मेरी दोस्त क्या करती है। हाँ हाँ, मासूम दुखता भी है। अच्छा ना रात को मेरा मनाना कम पड़ गया था जो अब इससे नाराज़ हो रही हो। इसकी बात पर अनाब गुस्से से इसे घूर भी ना पाई। आप गाड़ी स्टार्ट करें, लेट हो रहा है। जी जी अभी करता हूँ, जहान बोलते हुए गाड़ी स्टार्ट कर देता है। जहान गाड़ी चलाते हुए गाहे बगाहे अनाब को भी देख रहा था। अनाब इसकी नज़रों से कंफ्यूज होती सड़क पर चलती गाड़ियों को देखने लगी। इसकी थाई को रब करते जहान ने अपना हाथ थोड़ा सा ऊपर खसकाया। इस अचानक इब्तदाद पर अनाब उछल पड़ी। जहान तड़प कर जल्दी से गाड़ी को एक जगह रोकता है और इसका सर सहलाने लगता है। इसके सर पर अपने लब रख कर वो अनाब की तरफ देखने लगता है। अनाब के उछलने से इसकी चादर ढलक गई थी, जिससे इसके जिस्म के खूबसूरत खद्दोखाल वाजिया हो रहे थे। जहान अचानक अनाब को समझने का मौका दिए बगैर इसकी कमीज़ कंधे से नीचे खिसकाकर इसके दिल के मुकाम पर झुक जाता है। अनाब हैरानगी से इसकी तरफ देख रही होती है कि ये अचानक क्या हुआ है। इसके कंधा हिलाने पर वो होश की दुनिया में आता इधर उधर देखने लगा कि यह तो सड़क पर ही शुरू हो गया था। इसकी कमीज़ ठीक करके वो इसे सही से चादर उड़ाता है। इस पर बिना ध्यान दिए वो गाड़ी स्टार्ट करता है और यूनी की तरफ दौड़ लगा देता है। वो दोनों यूनी के अंदर दाखिल होते हैं तो सोहा जो अनाब के इंतज़ार में खड़ी होती है जल्दी से इसकी तरफ बढ़ती है। अनाब बिना कोई जवाब दिए अपनी क्लास की तरफ बढ़ जाती है। इसके इस तरह इग्नोर करने पर सोहा नासमझी से जोहान की तरफ देखती है। जोहान भी नासमझी का मुजाहरा करते हुए अपने कंधे उचका देता है कि खुद मेरा कोई निपटो, मेरा कोई लेन देन नहीं। जब सोहा क्लास में दाखिल होती है तो इसकी नज़र सामने पड़ती है, जहां अनाब क्लासमेट से किसी बात पर हंस रही होती है और अगले ही लम्हे हंसते हुए इसका हाथ अपने हाथ पर मारती है। इसकी आंखें लाल सुर्ख हो जाती हैं। वो गुस्से से अनाब की तरफ जाती है। इससे पहले कि वो कुछ बोलती क्लास में टीचर इंटर होती है। सोहा भी बाद में बात करने का इरादा रखती अपनी जगह पर बैठ जाते हैं। क्लास लेते हुए जब भी सोहा को मौका मिलता है वो अनाब से बात करने की कोशिश करती है, पर अनाब एक मैडम थी कि नखरे ही दिखाई जा रही थी। अनाब भी सोहा को इग्नोर करती कैंटीन की तरफ बढ़ गई। सोहा गुस्से से इसके पीछे गई और जाते ही इसकी कूहनी पकड़कर अपने सामने सीधा किया। क्या मसला है तुम्हारे साथ? आखिर बात क्यों नहीं कर रही तुम मुझसे? और वो तुम शुमाइला के साथ इतना क्यों चिपक रही थी? हाँ बोलो, जवाब दो ना। सोहा गुस्से से बिना रुके इतना कुछ बोल गई। इसकी बातों का जवाब देने के बजाय नाब ने अपनी कोहनी इसकी गिरफ्त से आज़ाद की और जाकर कुर्सी पर बैठ गई। इस सब में वो तीन बंदर भी थे, ज़ारियान, जोहान, मुकर्रब। मुकर्रब और ज़ारियान तो हैरानगी से देख रहे थे कि आखिर हुआ क्या है। अबे भाई, इनको क्या हुआ? ये बात क्यों नहीं कर रही? पहले तो एक दूसरे के साथ ऐसे चिपकी होती हैं जैसे 100 साल बाद मिल रही हों। हाँ तुम लोग इनको छोड़ो भाई, तू बता तो सही हुआ क्या है? तेरी बीवी अजीब हरकत कर रही है। हाँ वो बस सोहा से नाराज़ है, कुछ देर में ठीक हो जाएगी। यही कि सोहा ने नाब को नहीं बताया कि 2 महीने बाद इसकी रुखसती है। अच्छा तो इसको कहाँ से मालूम पड़ा? ज़ारियान एक आवरू उठाकर सवाल करता है। यार वो कल तूने ट्रीट दी थी ना, तो मैं लेट हो गया था तो वो नाराज़ हो रही थी। हाँ तो इससे रुखसती का क्या लेना देना? लेना देना है ना, तूने ट्रीट इसी खुशी में दी थी कि तेरी रुखसती है। मैंने इसे ये बात बताई कि नाराज़ ना हो, ज़ारियान की खुशी मना रहे थे हम। अच्छा अच्छा, तो इसमें सोहा से ज़्यादा नाराज़गी का सबब क्या बनता है? ओहो बेटा, अब तेरे लग गए। क्या मतलब मेरे क्यों लगे भाई? मैंने तो इसे राज़ी करने के लिए बोला था। बेटा अब तेरी साली को जब पता लगा ना कि तूने इससे पहले ही अनाब को बता दिया है और तेरी वजह से अनाब इससे नाराज़ है, तो तेरी साली जूता लेकर तेरे पीछे लगेगी। यार तो मैं क्या करता, मेरी बीवी नाराज़ हो रही थी। हाँ तूने अपनी बीवी को राज़ी करने के लिए मेरी बीवी को नाराज़ करवा दिया। यार मुझे तो वैसे ही सोहा से बहुत डर लगता है। सर फिरी सी लड़की है, देखती नहीं कि अगला कौन है और पीछे लग जाती है। हाँ भाई तू अपनी खैर मना, क्योंकि पहले ही एक ने पंगा लिया था, अब वो इसके निकाह में है। मुकर्रब इन दोनों को लताड़ता है। ज़ारियान की बात पर मुकर्रब की आंखों के सामने एक खूबसूरत वजूद लहराया। यार तू इसे छोड़, इधर देख। जोहान इसका दहान सोहा और अनाब की तरफ करवाता। सोहा कान पकड़े उठ बैठ रही थी ताकि अनाब इससे मान जाए। अनाब इसे इग्नोर करती बर्गर के साथ इंसाफ करने में मसरूफ़ थी। मैं तुमसे माफ़ी मांग रही हूँ और तुम हो कि मुझे इग्नोर किए जा रही हो। वजह तो बता दो कि आखिर तुम क्यों नाराज़ हो। सब स्टूडेंट ही यह मंजर बड़ी दिलचस्पी से देख रहे थे, क्योंकि सोहा जैसी मगरूर लड़की कभी कभार ही अपनी दोस्त को मनाने के लिए झुकती थी।
ورنہ وہ کہیں اور اپنی غلطی ہوتے ہوئے بھی نہیں مانتی تھی۔ 10 بار اور پھر میں مان جاؤں گی۔ سوہا کان پکڑ کر پھر سے اپنا پہلے والا کام سر انجام دیتی زاریان وہاں پہنچا۔ سوہا کسی کٹی ہوئی ڈور کی طرح اس کے کھینچے جانے پر اس کے سینے کا حصہ بن گئی۔ یہ کیا بکواس چل رہا ہے؟ اچانک بھاری آواز سن کر عناب اچھل پڑی۔ ذوحان اور مقرب بھی جلدی سے ان کے پاس پہنچے۔ کیا ہے؟ چھوڑو مجھے۔ اتنے لوگوں کے درمیان خود کو زاریان کے اتنا نزدیک دیکھ کر سوہا سخت لہجے میں بولی، ابھی میں بیوی نہیں ہوں، اس لیے اوقات میں رہو۔ ہمارا نکاح ہو گیا ہے، اس سے زیادہ مجھے کسی چیز کی ضرورت نہیں تمہارے نزدیک آنے کے لیے۔ اسے غصے سے کہتی سوہا عناب کی طرف دیکھنے لگی۔ یار عناب اب تو مان جاؤ پلیز یار۔ اس کے پھر سے معافی مانگنے پر زاریان غصے سے سوہان کو گھورتا ہے۔ یہ سب تمہاری دوست کے شوہر کا کیا دھرا ہے۔ کیا مطلب؟ اس کی بات پر سوہا ناسمجھی سے زاریان کی طرف دیکھتی ہے۔ اس کی بات پر سوہا چلاتی ہے، ہاں نا تو یہ جو بھولی سی شکل والا دجال ہے نا، اب اس کو پکڑو اپنے کان نہیں، یہ بہت بڑا میسنا ہے، تم دونوں کو لڑوا کر اب بولا بنا کھڑا ہے۔ سوہا اپنی قمیض کے بازو فولڈ کرتے ہوئے زاریان کی طرف بڑھتی ہے۔ زاریان ڈرتے ہوئے عناب کے پیچھے کھڑا ہو جاتا ہے کہ شاید عناب ہی اسے جنگلی بلی سے بچا لے۔ عناب اسے پیار سے روکتی ہے، ہاں ہاں اب تو تم راضی ہوگی کیونکہ بات تمہارے شوہر پر جو آ گئی ہے۔ یہ مذاق والا مذاق میرے ساتھ نہ کرو یار، سچی صبح یونہی آتے ہوئے میں نے ذوحان کو بول دیا تھا کہ میں آج تمہیں تنگ کروں گی۔ باقی تو میں بہت خوش ہوں کہ میری اکلوتی بیسٹ فرینڈ کی رخصتی ہو رہی ہے۔ ذوحان کو پکڑنے کی کوشش کرتی سوہا بولی۔ ذوحان جو کبھی ادھر جا رہا تھا تو کبھی ادھر، دل ہی دل میں وہ زاریان کو موٹی موٹی گالیوں سے نواز رہا تھا۔ یار سالی صاحبہ اب معاف کر دو، آئندہ ایسا نہیں ہوگا۔ یار غلطی ہو گئی، معاف کر دو۔ اس کی سنے بغیر سوہا کتاب اس کی طرف پھینکتی ہے جو سیدھا اس کے سینے پر لگتی ہے۔ ذوحان درد سے بلبلا اٹھتا ہے، یار بس کر دو، تمہاری دوست کا شوہر ہوں میں۔ اپنے سینے کو سہلاتا ذوحان معصوم سی شکل بنا کر بولا۔ اس کی آنکھوں میں پانی دیکھ کر سوہا جلدی سے سب بول کر عناب کی طرف جاتی ہے۔ عناب کیا ہوا میری جان، کیوں رو رہی ہو؟ اس کے پوچھنے پر عناب شکوہ کنان نظروں سے اسے دیکھتی ہے۔ میں تو تم سے مذاق کر رہی تھی، تم سیریس ہی ہو گئی؟ عناب منہ پھیلا کر بھیگی آواز میں کہتی ہے، یار ایسی بات نہیں ہے، تم مذاق کرنا پر مجھے لگا تم سچ میں ناراض ہو۔ سوری یار۔ عناب منہ چڑھاتی ہے کہ جیسے اب اصل میں مجھے مناؤ۔ ہاں چلو میں ابھی کان پکڑتی ہوں، سوہا کہتے ہوئے کان پکڑنے لگتی ہے۔ یار کیا ہو گیا ہے؟ دوستی میں یہ سب چلتا رہتا ہے، چل کرو۔ وہ دونوں ہی مسکرا کر ایک دوسرے کے گلے لگتی ہیں۔ انہیں گلے لگتا دیکھ زاریان، مقرب اور ذوحان بھی ایک دوسرے کو گلے لگاتے ہیں۔ ان سب کی دوستی دیکھ کر سب ہی دل میں ماشاءاللہ بولتے ہیں۔ ابھی وہ گلے لگے ہوئے تھے کہ وہاں ایک لڑکی کی آواز گونجی۔ سب ہی اس کی طرف متوجہ ہوئے۔ کل میرا برتھ ڈے ہے تو میں سب کو پارٹی دے رہی ہوں، اور خاص طور پر تم پانچوں کو، سب بول کر آخر میں زاریان، مقرب، ذوحان، عنابہ اور سوہا سے بولتی ہے، تم لوگ آؤ گے تو چار چاند لگ جائیں گے۔ میں امید کرتی ہوں آپ سب لوگ ضرور آئیں گے۔ یہ کارڈ ہے، اس پر ایڈریس دیا ہوا ہے اور ٹائم بھی بتایا ہوا ہے۔ ٹھیک ہے ہم سب ضرور آئیں گے، سوہا اونچی آواز میں اپنا جواب دیتی ہے۔ تھینک یو سو مچ سوہا۔ اس کے کہنے پر سوہا بس ہلکا سا مسکرا دیتی ہے۔ گھر آ کر سوہا کل پہننے کے لیے کوئی ڈریس دیکھ رہی ہوتی ہے، اسے سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی کہ وہ کیا پہنے۔ کافی دیر دماغ کھپانے کے بعد آخر کار اسے ایک ساڑی پسند آ گئی، بلو کلر کی ساڑی جس پر گولڈن کام کیا ہوا تھا، اسے بہت حسین لگی۔ اسے ڈن کرتی سوہا مسکرا کر اپنا موبائل استعمال کرنے لگتی ہے۔ افرا جو ابھی کالج سے آئی تھی، سامنے آتے زاریان سے ٹکرا گئی، جس کی وجہ سے وہ دونوں ہی نیچے گر گئے۔ اوزن جو اپنی ایگزیکٹو فائل لینے گھر آیا تھا، جلدی میں افرا کو دیکھ نہ سکا اور اس سے ٹکرا گیا۔ اپنی پانڈا کو دیکھ کر اوزن دلکشی سے مسکرایا، او گاڈ میرا پانڈا مجھے دکھ گیا، شکریہ۔ اوپر کی طرف دیکھ کر اوزن نے اپنے رب کا شکر ادا کیا اور پھر بنا کچھ دیکھے افرا کے ہونٹوں پر جھک گیا۔ افرا بھی اس کا ساتھ دیتی اس کے ہونٹ چومنے لگی۔ وہ دونوں فرش پر ہی پڑے ایک دوسرے کے ہونٹوں کا جام پی رہے تھے، ایک دوسرے کو سانس دیتے ہوئے ایک دوسرے کو محسوس کر رہے تھے۔ اس کے ہونٹوں کو آزادی بخشنے کے بعد اوزن پانڈا کی گردن پر جھکا اور وہاں اپنے ہونٹوں کا لمس چھوڑنے لگا۔ اپنی پانڈا کو وہ چھوڑنا تو نہیں چاہتا تھا، پر اس کی ضروری میٹنگ تھی، یہیں سے ہم کنٹینیو کریں گے رات میں، ٹھیک ہے؟ اس کی طرف جھک کر بولتا وہ آگے نکل گیا۔ افرا تو بس سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی کہ آخر ہوا کیا تھا، آخر اس نے اوزن کا ساتھ کیسے دیا۔ اسے جھٹکنے کی بجائے وہ خود اس کا ساتھ دے رہی تھی۔ اسے چینج کر کے کچھ کھانا تھا کیونکہ اسے بھوک لگی ہوئی تھی۔ اسی بھوک کی وجہ سے تو وہ جلدی سے اپنے کمرے میں جا رہی تھی۔